अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? दुआ करती हूँ सब ठीक होंगे और खुश होंगे। तो जी आज मैं पालक की ऐसी बेहतरीन रेसिपी लेकर आई हूँ बट आई थिंक आपने इससे पहले कभी नहीं बनाई होगी, और ये बहुत ही आसानी से और बहुत ही जल्दी बन जाएगी इंशाल्लाह। इसे अगर आप चाहें तो स्नैक्स के तौर भी खा सकते हैं और इसका आप सालन भी बना सकते हैं। मैं दोनों तरीके से आपको बताऊँगी, और इसकी अच्छी बात यह है कि इसको तकरीबन 1 महीने के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। तो जी मैंने ये 1 गड्डी पालक ले लिया है, उसको मैंने धोकर फ्रेश काट लिया है और वज़न में तकरीबन ये ½ kg होगा, यानी कि आधा किलो। इसको मैंने बारीक कट किया है। अब मैं इसमें मसाले शामिल करने लगी हूँ। सबसे पहले मैंने इसमें 1 चम्मच साबुत ज़ीरा शामिल किया है और तकरीबन 1 चम्मच के करीब ही मैं इसमें पिसी हुई लाल मिर्च शामिल कर रही हूँ। और अगर आप चाहें तो उसमें आप हरी मिर्च भी चॉप करके शामिल कर सकते हैं। और आधा चमचा मैं इसमें पिसा हुआ गरम मसाला शामिल कर रही हूँ और ये तकरीबन 1/4 स्पून में इसमें हल्दी पाउडर शामिल कर रही हूँ। अब हल्दी शामिल करने के बाद मैं इसमें 1 चमचा बड़ा वाला फुल भरकर भुना हुआ मसाला शामिल कर रही हूँ। जनाब ये वही भुना हुआ मसाला है जो कि मैंने आपको फ़िश फ्राई में बनाना बताया था। बहुत ही लाजवाब खुशबू आएगी इससे, और टेस्ट का तो आप पूछें ही ना। और इसके साथ ही मैं इसमें शामिल कर रही हूँ 1/4 टीस्पून लहसुन का पाउडर और 1/4 टीस्पून अदरक का पाउडर। अगर आपके पास ये पाउडर नहीं है और आपके पास फ्रेश है तो आप फ्रेश भी 1 स्पून तकरीबन आप डाल दीजिए पिसा हुआ अदरक और लहसुन, वही बात होगी। अब ये तमाम मसाले मिक्स कर लेने हैं बहुत अच्छे से। और अभी मैंने इसमें नमक शामिल नहीं किया है, क्योंकि अगर हम नमक अभी शामिल कर देंगे तो पालक ज़्यादा पानी छोड़ देगा, और जब हम इसमें बेसन शामिल करेंगे तो वो पानी ज़्यादा होने की वजह से हमें बेसन ज़्यादा शामिल करना पड़ेगा और फिर टेस्ट अच्छा नहीं आएगा हमारे पालक के स्नैक्स का, सिर्फ इसमें बेसन का ही टेस्ट आएगा। तो इसलिए मैं 1 कप बेसन ले रही हूँ और उसको मैं एक साथ शामिल नहीं करूँगी, बल्कि मैं इसे थोड़ा थोड़ा हाथ रोक कर डालूँगी। तो देखती हूँ कि इसमें कितना ज़्यादा है। अगर हमें और ज़रूरत पड़ी तो हम इसमें और शामिल करते हैं, लेकिन हम इसको ख्याल ये रखेंगे कि हम इसे कम कम शामिल करें और पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है इसमें। और साथ ही मैंने ये आधा कप चावल का आटा लिया है। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप सूजी भी शामिल कर सकते हैं। तो इसके बाद हमने बहुत अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है, देखिए। और मैंने इसमें पानी बिल्कुल शामिल नहीं किया, बल्कि मैंने इसको दबा दबा कर इस तरह से गूंदा है जैसे हम आटा गूंदते हैं। और साथ ही में इसके 1 टेबलस्पून बड़ा वाला घी शामिल करें ताकि हमारी पालक स्नैक्स अच्छे से बन जाए। और देखिए मुझे इसको स्टीम करना है, इसके लिए मैंने एक स्टीमर की जाली ले ली है और उसको मैंने ऑयल लगा कर ग्रीस कर लिया है, ताकि स्नैक्स जब मैं इस पर रखूँ तो वो चिपके नहीं और इजीली वो कुक हो जाए और बाहर निकल आए। अब भी इसके टेस्ट को मज़ीद बढ़ाने के लिए मैं इसमें सफ़ेद तिल शामिल कर रही हूँ। अगर आपके पास हैं तो आप शामिल कीजिए, अगर नहीं है तो आप इसको स्किप कर दीजिए, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और अब मैं इसका बड़ा सा लॉग बना रही हूँ, और आप इसको अपनी मर्ज़ी की शेप दे सकते हैं, जिस शेप में भी आपको देना चाहे। आप इसको रोल भी कर सकते हैं, आप इसको ओवल शेप में भी बना सकते हैं, और आप इसकी छोटी छोटी पकौड़ियाँ भी बना सकते हैं जैसा आपको पसंद हो, या आप इसकी कटलेट्स भी बना सकते हैं। देखिए मैंने इसको इस तरीके से करने के बाद जाली में रखा है, और ये मैंने एक खुले बर्तन में पानी लिया है ताकि मैं इसके ऊपर जाली रखकर स्टीम दे सकूं इसे, इस तरीके से। और इस बात का आप ख़ास ख्याल रखें, जब पानी बॉयल हो तो इसके ऊपर ना आए, पानी इससे नीचे ही रहे। और अब मैं इसको 15 मिनट के लिए स्टीम करने के लिए रख रही हूँ। 15 मिनट में इंशाल्लाह ये परफेक्ट कुक हो जाएगा। तो जी अल्हम्दुलिल्लाह 15 मिनट गुजर चुके हैं और ये तकरीबन ये परफेक्ट कुक हो चुका है। देखिए ये साइज़ में भी बड़ा हो गया, इट्स मीन्स कि ये फूला है और ये परफेक्ट कुक हो चुका है। मैं चेक करती हूँ कि ये अंदर से कच्चा तो नहीं है। देखिए मैंने इसमें नाइफ़ डाली और नाइफ़ बिल्कुल साफ़ है, इसका मतलब है कि अंदर से भी पक चुका है। अब मैं इसको उतार लूँगी और उतार कर मैं इसे मुकम्मल तौर पर ठंडा कर लूँगी, उसके बाद में कटिंग करूँगी इसकी। तो जी देखिए ये ठंडा हो गया है और उसका कलर भी चेंज हो गया है, और कितना अच्छा राइज़ हुआ है, बहुत ही परफेक्ट कुक हो गया है ये, और खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है इसकी। अब इसको आप अपनी मर्ज़ी की शेप में कट कर लीजिए। अगर आप इसको स्क्वायर करना चाहते तो स्क्वायर कर लीजिए, क्यूब्स पे करना चाहते तो क्यूब्स कर लीजिए। मैं इसके स्लाइस कर रही हूँ जैसे हम केक में स्लाइस करते हैं, इस तरीके से। और देखिए दिखने में कितने यमी लग रहे हैं, और टेस्ट में तो इसका जवाब ही नहीं है। इवन बच्चों ने मुझे ये फ्राई भी नहीं करने दिया, उसको ऐसे ही
آدھے ختم بھی کر دیے۔ تو اب باری ہے اپنے اسنیکس کو فرائی کرنے کی۔ فرائی کرنے کے لیے میں نے یہ تیل گرم کر لیا ہے، اور دیکھیں تیل میں نے تیز گرم کیا ہے کیونکہ یہ آلریڈی پکے ہوئے ہیں، تو اسے ہمیں اور پکانے کی نیڈ نہیں ہے، صرف ہمیں اسے کلر دینا ہے اور اس کا ایک لک دینا ہے۔ اگر آپ چاہیں تو اس کو آپ ایسے بھی کھا سکتے ہیں۔ اور ابھی میں آپ کو یہ بتاؤں گی کہ ہمیں سالن کس طرح بنانا ہے اس کا۔ اور دیکھیے جیسے آپ اس کو ڈالیں گی اس میں تو ببل سے آئیں گے، لیکن جیسے ہی کوک ہو جائیں گے تو یہ ببل غائب ہو جائیں گے۔ اٹس مین کہ یہ پرفیکٹ پک چکے ہیں۔ اور دیکھیں کتنا پیارا کلر آیا ہے اس پر، اور ببلز بھی غائب ہو گئے ہیں اس کے۔ بہت ہی اچھی خوشبو آ رہی ہے، زبردست، بالکل پرفیکٹ کوک ہوئے ہیں یہ، اور بہت ہی یمی لگ رہے ہیں دیکھنے میں۔ اور سب سے اچھی بات یہ کہ آپ اس کو اسٹور بھی کر سکتے ہیں، جب بھی اس کو کھانے کا موڈ ہو آپ اس کو نکالنے کے بعد اسے ٹھنڈا کر لیجئے فریج سے، اور فرائی کر کے بالکل تازہ ہو جائیں گے یہ۔ اور دیکھیے بہت ہی اچھے بنے ہیں، بالکل ایسا لگ رہا ہے جیسے ہم نے یہ کیک یا پاپے کی شکل میں، لیکن یہ نمکین کیک آئی تھنک کسی نے سے پہلے نہیں کھایا ہوگا نہ بنایا ہوگا۔ بہت ہی یمی لک ہے اس کی، اور خوشبو بہت ہی زبردست ہے۔ اور سب سے اچھا کہ ویجیٹیبلز بچوں کو بہت اچھے سے کھانے کو ملیں گی، اور بچے اسے بہت شوق سے خوش ہو کر کھائیں گے۔ دیکھیے ریڈی ہیں پالک کے اسنیکس، بہت زبردست، یمی۔ اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ اس کو ہمیں گریوی بنانی کس طرح بنانی ہے اور سالن کس طرح بنانا ہے اس کا۔ تو اس کی گریوی بنانے کے لیے میں نے یہ 2 درمیانی سائز کے پیاز لیے ہیں اور 2 لہسن کی کلیاں لی ہیں۔ ان کو میں اچھے سے چاپ کر لوں گی چاپر میں ڈال کر۔ اور دیکھیں میں نے یہ آدھی پیالی آئل لیا ہے پین میں، گرم کر لوں گی اسے میں، اور اسے گرم کرنے کے بعد اس میں میتھی دانے کا تڑکا لگاؤں گی۔ اس سے بہت ہی اچھی خوشبو آئے گی، بچوں کو یوں لگے گا جیسے کہ ہم فش کھا رہے ہیں، اور بالکل فش کی ہی اسمیل آتی ہے اگر ہم اس کا تڑکا لگاتے ہیں کسی بھی سالن میں۔ تو جی انشاءاللہ بہت ہی پرفیکٹ ریسیپی بن کر تیار ہوئی ہے، لیکن اس سے پہلے پلیز آپ میرے چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ کیسی لگی۔ اور دیکھیں میں نے یہ پیاز اور لہسن کا پیسٹ بنا کر آئل میں شامل کر دیا ہے، اور اس کو میں بھون رہی ہوں 1 سے 2 منٹ کے لیے۔ اس کے بعد میں نے اس میں 1 چمچہ پسی ہوئی لال مرچ شامل کی ہے، اور 1 چمچہ میں نے پسا ہوا دھنیا پاؤڈر شامل کیا ہے اس میں، اور آدھا چمچہ میں اس میں ہلدی پاؤڈر شامل کر رہی ہوں، اور آدھا چمچہ میں اس میں نمک کا شامل کروں گی۔ نمک آپ اپنی مرضی کے حساب سے ڈال سکتے ہیں اس میں، جیسے کہ آپ پسند کرتے ہیں، کم یا زیادہ۔ اور جو ہماری گریوی تقریباً تیار ہو رہی ہے اس کو اچھے سے ہمیں بھوننا ہے۔ سالن کو بناتے وقت اس بات کا آپ بہت خاص خیال رکھیں کہ اگر آپ سالن کی گریوی بہت اچھے سے بھونیں گے تو سالن میں لازمی خوشبو اور ٹیسٹ بہت ہی اچھا آئے گا۔ تقریباً دیکھیں گریوی کا آئل جو ہے وہ اوپر آنا شروع ہو گیا، تو اس کے بعد میں اس میں آدھی پیالی دہی شامل کر رہی ہوں۔ دہی سے بہت ہی اچھا ٹیسٹ آتا ہے اور بہت ہی اسموتھ گریوی بنتی ہے۔ کسی بھی سالن میں آپ اگر دہی شامل کر دیں گے اس کا ٹیسٹ دوبالا ہو جاتا ہے۔ اور دیکھیے میں نے دہی ڈالتے وقت چولہا بہت سلو کر دیا ہے، کیونکہ اگر ہم تیز چولہے پر دہی شامل کرتے ہیں گریوی میں تو دہی پھٹ جاتا ہے اور گریوی جو ہے نا وہ اچھی اسموتھ نہیں بنتی ہے۔ اب دیکھیے میں چولہا تیز کر دوں گی اور اس کو اچھے سے بھون لوں گی۔ دہی کا سارا پانی خشک ہو گیا ہے۔ دیکھیے ماشاءاللہ کتنی پرفیکٹ گریوی بن کر ریڈی ہوئی ہے، اور دانے دار مسالہ بن کر تیار ہو گیا ہے۔ اب میں تھوڑا سا پانی شامل کروں گی اس میں، کیونکہ جو ہم نے اسنیکس بنائے ہیں پالک کے اس میں ہم نے بیسن شامل کیا ہے، اور اگر ہم اس میں پانی شامل نہیں کریں گے تو وہ اچھا سا اس کا لک نہیں آئے گا۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اس میں پانی شامل کریں، اور تاکہ یہ پانی جو ہے وہ سوک کریں پالک کے اسنیکس جو ہیں ہمارے۔ اس کو آپ پالک کی وڑیاں بھی کہہ سکتے ہیں، سوری پالک کی کھڈیاں، جو ہم کھڈیاں بناتے ہیں عموماً بیسن کی، لیکن وہ ہم صرف بیسن سے بناتے ہیں، لیکن اس میں میں نے پالک شامل کر دیا ہے تو یہ بیسن کی کھڈیاں ہو گئی۔ لیکن یقین کیجئے بہت ہی یمی بنتی ہیں اور بہت ہی زبردست ٹیسٹ آتا ہے اس کا۔ اب تقریباً اتنی گریوی کافی ہے اس کے لیے۔ اب اس کے بعد میں اپنے پالک کی کھڈیاں شامل کروں گی اس میں، اور اس کو 2 منٹ کے لیے کیپ لگا کر سلو آنچ پر پکاؤں گی تاکہ یہ نرم ہو جائے۔ اور دیکھیے ماشاءاللہ 2 منٹ ہو چکے ہیں اور کتنا زبردست سالن بن کر ریڈی ہوا ہے، بہت ہی لاجواب سالن ہے یہ۔ اب میں اس میں شامل کر رہی ہوں آدھا ٹی اسپون پسا ہوا گرم مسالہ، اس سے بہت ہی اچھی خوشبو آئے گی سالن میں۔
تو جی ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، شیئر ضرور کیجیے گا، اور دعا میں یاد رکھیے گا، ہمیشہ خوش رہیے، اللہ تعالیٰ ہمیشہ آپ کے رزق میں دسترخوان میں برکت دے۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔